बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, पाक है वो ज़ात कि जिसने हमको अदम से वजूद बख्शा और जिसने हमें अक्ल अता फरमाई ताकि हम अच्छे और बुरे की तमीज़ कर सकें और अपने नफ़ा व नुकसान को पहचान सकें। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया के अंदर हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे ऐसी ममलकत या फिर ऐसी सल्तनत अता करे कि जिसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ उसी का हुक्म जारी हो और वो जिस तरह से चाहे उसी तरह से हो जाए और उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हरगिज़ कोई काम ना हो। अल्लाह तबारक व तआला उसको ऐसी औरतें अता करे जो सबसे ज़्यादा हसीन व जमील हों और इंतहाई शिद्दत से और टूट कर उससे मोहब्बत करने वाली हों, उससे प्यार करने वाली हों। उसके अलावा किसी और की तरफ वो हरगिज़ मुतवज्जे ना हों। इंसान ऐसी बादशाहत चाहता है जहाँ पर वो अपनी हर ख्वाहिश को पूरा कर सके और अपनी मर्ज़ी के लिबास ज़ेब तन कर सके। उसे वहाँ पर किसी किस्म का भी कोई दुख, गम या तकलीफ़ ना हो, ना ही उसे इस बात का खौफ हो कि उसकी ये बादशाहत फ़ना हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। कुर्बान जाइए उस ज़ात पर कि जिसने अपने बंदों की इन्हीं ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए जन्नत को पैदा फरमाया। चुनाचे जन्नत अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों में से एक ऐसी नेमत है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने खुद ही इरशाद फरमाया है, और जो जहन्नुम की आग से बचाकर जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया गया तो यकीनन वो बहुत बड़ी कामयाबी पा गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत के अंदर एक कोड़े के बराबर भी अगर इंसान को जगह मिल जाए तो वो दुनिया और माफिया से बेहतर है, क्योंकि दुनिया की बादशाहत तो ख़त्म हो सकती है लेकिन जन्नत की बादशाहत कभी ना ख़त्म होने वाली है और ना ही जन्नत का सुकून ख़त्म होगा, ना ही वहाँ पर कोई बीमारी आएगी, कोई दुख या तकलीफ़ आएगी। वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को ऐसी बीवियाँ और हूरें अता करेगा कि जो इंतहा से ज़्यादा हसीन व जमील होंगी और वो उनसे टूट कर मोहब्बत करने वाली होंगी। इसके साथ साथ अपने शौहर के अलावा हरगिज़ किसी दूसरे की तरफ मुतवज्जे ना होंगी, क्योंकि इंसान दुनिया के अंदर औरतों को पसंद करता है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने जन्नत के अंदर हूरों को पैदा किया ताकि इंसान अपनी इसी पसंद ही की वजह से मेरी इबादत करने पर आमादा हो जाए, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान को एक बच्चे की तरह ट्रीट करता है। वो बच्चा जिससे उसके वालिदैन इंतहा दर्जे की मोहब्बत करते हैं और उसके वालिदैन ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरह वो बच्चा उनके पास ही रहे, उनके पास आ जाए या उनकी बातें माने। चुनांचे अल्लाह ताला भी अपने बंदों पर 70 माओं से ज़्यादा इसी वजह से मेहरबान है और अल्लाह ताला ने जन्नत और वहाँ की नेमतों का लालच इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ इसी वजह से दिया है कि मैं बंदे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, क्योंकि मैं बंदे का खालिक हूँ। लिहाजा इन्हीं नेमतों ही के लालच में शायद मेरा बंदा मेरी इबादत करे और मेरी तरफ आ जाए। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ान आता है तो आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जबकि एक रवायत के मुताबिक जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक जन्नत साल के शुरू से अगले साल तक रमज़ानुल मुबारक के लिए सजाई जाती है। इस हदीस मुबारक की तफसीर में हज़रत मुफ्ती अहमद यार नाइमी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि बेशक जन्नत साल के शुरू से अगले साल तक रमज़ान के लिए सजाई जाती है, यानी ईद उल फितर का चांद नज़र आते ही अगले रमज़ान के लिए जन्नत की आरास्तगी का काम शुरू हो जाता है, सजावट का काम शुरू हो जाता है और साल भर फरिश्ते उसे सजाते रहते हैं। चुनांचे वो जन्नत जिसको पैदा करने वाला, तख्लीक करने वाला अल्लाह ताला इतना ज़्यादा हुसीन व जमील है, तो सोचिए जन्नत कितनी खूबसूरत होगी। जन्नत जब खुद सजेगी और उसको मज़ीद सजाया जाएगा और फिर सजाने वाले फरिश्ते होंगे
تو جنت کیسی نظر آتی ہوگی۔ چنانچہ اس کے بارے میں ہم وہم و گمان میں بھی سوچ نہیں سکتے کہ جنت کی خوبصورتی کیسی ہوگی۔ دنیا کی کسی چیز سے اس کی مثال ہی نہیں دی جا سکتی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان شریف کی پہلی رات آتی ہے تو عرش کے نیچے سے میسرہ نامی ایک ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں کو ہلاتی ہے، اور اس ہوا کے چلنے سے ایسی دلکش آواز بلند ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک کسی نے نہ سنی ہوگی۔ اس آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ظاہر ہوتی ہیں، یہاں تک کہ جنت کے بلند محلات پر جا کر کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہے کوئی جو ہم کو اللہ تعالیٰ سے مانگ لے کہ ہماری اس سے شادی ہو جائے۔ پھر وہ حوریں داروغہ جنت حضرت رضوان علیہ السلام سے پوچھتی ہیں کہ یہ آج کیسی رات ہے؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ ماہ رمضان کی پہلی رات ہے، اور جنت کے دروازے اللہ تعالیٰ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے داروں کے لیے کھول دیے ہیں۔ ناظرین محترم، اس روایت سے ہمیں پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان اپنے بندوں کو اس وجہ سے عطا فرمایا ہے تاکہ اس مہینے کے اندر جو بندہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرے تو اللہ تعالیٰ اس کا نکاح حوروں کے ساتھ کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو جنت اور وہاں کی نعمتیں بھی عطا فرمائے گا۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک جنت ماہ رمضان کے لیے 1 سال سے دوسرے سال تک سجائی جاتی ہے۔ پس جب رمضان آتا ہے تو جنت کہتی ہے، اے اللہ عز و جل، مجھے اس مہینے میں اپنے بندوں میں سے میرے اندر رہنے والے بندے عطا فرما۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اس ماہ میں اپنے نفس کی حفاظت کی، کوئی نشہ آور چیز استعمال نہ کی، نہ ہی کسی مومن پر بہتان لگایا، اور نہ ہی اس ماہ کے اندر کوئی گناہ کیا، بلکہ خوب اللہ کی عبادت کی اور اللہ کو راضی کیا، تو اللہ عز و جل ہر رات کے بدلے اس کا نکاح 100 حوروں سے فرمائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے جنت میں سونے، چاندی اور یاقوت کا ایسا محل بنائے گا کہ اگر ساری دنیا بھی جمع ہو جائے تو اس محل کے اندر سما جائے گی، بلکہ اس محل کی صرف اتنی جگہ گھیرے گی جتنا بکریوں کا ایک باڑہ دنیا کی جگہ کو گھیرتا ہے۔ اور جس نے اس ماہ کے اندر کوئی نشہ آور چیز استعمال کی، کسی مومن پر بہتان لگایا، اس ماہ میں کوئی گناہ کیا، تو اللہ عز و جل اس کے 1 سال کے اعمال کو برباد کر دے گا۔ پس تم ماہ رمضان کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے 11 مہینے تمہارے لیے مقرر کر دیے، اور تم ان مہینوں میں نعمتوں سے لطف اندوز ہونا تمہارے لیے جائز کر دیا، لیکن اپنے لیے 1 مہینے کو خاص کر لیا، 1 مہینے کو مقرر کر لیا۔ پس تم ماہ رمضان کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ پیارے دوستو، اس روایت سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماہ رمضان عطا کیا اس لیے کہ وہ عبادت کریں، اور پھر اس عبادت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جنت کی نعمتیں عطا کر سکے۔ آپ ذرا سوچئے کہ جس شخص کو اس دنیا کے اندر ایک شادی کرنے کی بھی گنجائش میسر نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے رمضان کو عطا کیا تاکہ بندہ اس مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ کی خوب عبادت کرے، تو اللہ تعالیٰ ہر رات کے بدلے میں اس کا نکاح 1 یا 2 بیویوں کے ساتھ نہیں بلکہ 100 حوروں کے ساتھ فرمائے گا۔ جنت اور وہاں کی نعمتوں کا لالچ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اس لیے دے رہا ہے کہ میرا بندہ میری طرف آ جائے، اپنی نفسانی خواہشات کو ترک کر دے، صرف اور صرف میری عبادت کرے، اور اسی لالچ ہی کی وجہ سے میرا بندہ میری طرف متوجہ ہو جائے، جہنم سے بچ جائے۔ در حقیقت اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار جو کرتا ہے، اسی وجہ سے، اس پیار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میرا بندہ جہنم میں نہ چلا جائے بلکہ جنت میں آ جائے، میری عبادت کرے، مجھے راضی کرے، اور جنت کی تمام نعمتوں کا حقدار بن جائے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ماہ رمضان کس طرح گزارا کرتے تھے۔
माह रमज़ान मुबारक के माह सईद में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात इबादत व रियाज़त में आम दिनों की निस्बत काफ़ी इजाफा हो जाता। इस महीने में अल्लाह ताला की खशियत और मोहब्बत अपने उरूज पर होती। इसी शौक़ और मोहब्बत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों के क़याम को भी बढ़ा देते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे तो हर रात क़याम करते, लेकिन जब माह रमज़ान आता तो उस क़याम में इजाफा हो जाता। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने को मांगने की दुआएं करते। अजमाली तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात रमज़ान मुबारक को यूँ बयान किया जा सकता है कि सयाम रमज़ान। इससे मुराद ये है कि माह रमज़ान के दौरान अपने ऊपर रोज़ों की पाबंदी को लाजम ठहरा लेना। दूसरी चीज़ है क़याम रमज़ान। रमज़ान मुबारक की रातों में नमाज तरावी, तस्बीह, तहलील और कसरत से ज़िक्र व फ़िक्र में मशगूल रहना। तीसरी चीज़ आती है ख़त्म कुरान। दौरान माह रमज़ान मुबारक मुकम्मल कुरान पाक की तिलावत का मामूल बनाना। चौथी चीज़ आती है इत्काफ़। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे के अय्याम में नियत इत्काफ़ मस्जिद में बैठना। पांचवी चीज़ आती है नमाज तहज्जुद। साल के बकिया महीनों की निस्बत रमज़ान मुबारक में नमाज तहज्जुद की अदायगी में ज़्यादा इन्हिमाक और ज़ौक़ व शौक़ का मुज़ाहरा करना। इसके साथ साथ आखिरी चीज़ आती है सदका व खैरात। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान में आम महीनों की निस्बत सदका व खैरात भी कसरत से किया करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक से इतनी मोहब्बत फरमाया करते थे कि आप इसको पाने की दुआ अक्सर किया करते और रमज़ान मुबारक का एहतमाम माह शाबान में ही रोज़ों की कसरत के साथ करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रजब के आगाज़ के साथ ही ये दुआ अक्सर फरमाया करते थे कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि उन्होंने फरमाया कि जब रजबुल मुरज्जब का महीना शुरू होता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाया करते थे कि ए अल्लाह, हमारे लिए रजब और शाबान बाबरकत बना दे और हमें रमज़ान नसीब फरमा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक महीने का खुशामदीद कहकर इस्तकबाल किया करते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवालिया अंदाज के ज़रिए सहाबा किराम से रमज़ान मुबारक के इस्तकबाल के बारे में पूछकर इस महीने की बरकत को वाज़े फरमाया। जब रमज़ान मुबारक का महीना आता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ्त करते कि तुम किसका इस्तकबाल कर रहे हो और तुम्हारा कौन इस्तकबाल कर रहा है। ये अल्फाज आपने 3 बार दोहराए। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या कोई वही उतरने वाली है या किसी दुश्मन से जंग होने वाली है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रमज़ान का इस्तकबाल कर रहे हो जिसकी पहली रात तमाम अहले क़िबला को माफ़ कर दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह शाबान में ही कसरत के साथ रोज़े रख कर माह रमज़ान की तैयारी और इस्तकबाल किया करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा सिर्फ माह शाबान में ही कसरत के साथ रोज़े रखा करते थे। अक्सर औकात हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के रोज़ों को रमज़ान मुबारक के साथ मिला देते, यानी शाबान के आखिरी दिन भी आपका रोज़ा होता और साथ में रमज़ान शुरू हो जाता। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा सिर्फ शाबान में ही पूरे माह के रोज़े रखा करते थे, इसलिए कि ये रमज़ान के साथ मुत्तसिल है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहरी खाया करो क्योंकि सहरी में बरकत है। एक दूसरी हदीस में आपने फरमाया कि अहले किताब और मुसलमानों के रोज़े के दरमियान फ़र्क की वजह आपने ये बात बताई कि हमारे सहरी खाने और अहले किताब के सहरी खाने में फ़र्क है। सहरी सरापा बरकत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इसे तर्क ना किया करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि सहरी करने वाले पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते सहरी करने वालों पर अपनी रहमतें नाजिल करते हैं। रोज़े में सहरी को बिलाशुबा बहुत अहम मकाम हासिल है। रूहानी फ्यूज़ो बरक़ात से किता नज़र सहरी दिन में रोज़े की तक़वियत का बाइस बनती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को तलकीन फरमाई कि सहरी ज़रूर
کھایا کرو، خواہ وہ پانی کا ایک گھونٹ ہی کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ سحری آخری وقت میں تناول فرمایا کرتے، گویا سحری کا آخری لمحات میں کھانا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ پیارے دوستو، اس ماہ مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راتوں کو طویل قیام کیا کرتے، بعض اوقات ساری رات عبادت میں گزر جاتی اور رات کے چند لمحے ہی آپ آرام فرماتے تھے۔ پیارے دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر اوقات کھجوروں سے روزہ افطار فرمایا کرتے تھے۔ اگر کھجوریں میسر نہ ہوتی تو پانی سے افطار کر لیتے۔ حضرت سلیمان بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی روزہ افطار کرے تو اسے چاہیے کہ کھجور سے کرے کیونکہ اس میں برکت ہے، اگر کھجور میسر نہ ہو تو پانی سے کرے کیونکہ پانی بھی پاک ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رمضان کی راتوں میں یہ معمول تھا کہ آپ نماز ادا کرتے، ذکر الہی میں مشغول رہتے، تسبیح بیان کرتے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ رمضان المبارک میں کم از کم ایک بار ختم قرآن ضرور کر لیتے۔ رمضان المبارک کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز تہجد کی ادائیگی کے بارے میں بھی یہ معمول تھا کہ آپ نماز تہجد میں 8 رکعت ادا فرماتے، جس میں وتر شامل کر کے کل 11 رکعتیں بن جاتی۔ تہجد کا یہی مسنون طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم پر رات کا قیام یعنی نماز تہجد لازمی ہے، کیونکہ صالحین کا یہ عمل رہا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رمضان المبارک میں یہ عادت تھی کہ آپ صدقہ و خیرات کثرت کے ساتھ کیا کرتے، کوئی سوالی آپ کے در سے خالی نہ لوٹتا تھا۔ رمضان المبارک میں صدقہ و خیرات کی مقدار باقی مہینوں کی نسبت اور زیادہ بڑھ جاتی۔ اس ماہ مبارک میں صدقہ و خیرات میں اتنی کثرت کرتے کہ ہوا کے تیز جھونکے بھی اس کا مقابلہ نہ کر سکتے۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت کا مقابلہ تیز ہوا بھی نہ کر پاتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے آخری عشرے میں بڑی باقاعدگی کے ساتھ اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ زیادہ تر آپ کا اعتکاف آخری عشرے میں ہی ہوا کرتا تھا، کبھی کبھار آپ پہلے اور دوسرے عشرے میں بھی اعتکاف فرما لیا کرتے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مطلع کر دیا گیا کہ شب قدر رمضان کے آخری عشرے میں ہے تو اس کے بعد آپ ہمیشہ آخری عشرے میں ہی اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے آپ جا ملے، یعنی کہ آپ ہر رمضان میں اعتکاف کیا کرتے تھے۔ اس دنیا سے رخصت ہونے تک آپ نے اپنے آخری سال تک اعتکاف کیا۔ اعتکاف میں انسان دنیاوی معاملات سے علیحدگی اختیار کر کے اللہ کی رضا کی تلاش میں گوشہ تنہائی اختیار کرتا ہے۔ صوفیاء اکرام اور اولیاء اکرام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی میں اعتکاف لازمی کرتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کی جو سنت ہے اس کو ضرور پورا کریں، اس کے فوائد بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، رمضان المبارک کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، روزہ دار کے منہ کی بو کی قدر اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک و عنبر کی خوشبو سے زیادہ ہے۔ روزہ دار کو 2 طرح کی فرحت حاصل ہوتی ہے، ایک فرحت تو روزہ افطار کرتے وقت حاصل ہوتی ہے اور دوسری فرحت روزہ دار کو اس وقت حاصل ہوگی جب وہ روز قیامت میں اپنے رب سے جا ملے گا، یعنی روزہ رکھنے کے بعد جب افطاری کا وقت ہوتا ہے تو روزہ دار خوشی محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح جب روز قیامت روزہ دار اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا تو اس وقت بہت زیادہ خوشی محسوس کرے گا۔ یہ بات صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہے۔ پیارے دوستو، ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ بندے نے اپنی بھوک پیاس اور نفسانی خواہشات میری خاطر ترک کر دیں اور میرے لیے روزہ رکھا
मैं ही उसे इस रोज़े का खुसूसी बदला दूंगा। आम नेकी का बदला 10 गुना होता है और सही मुस्लिम की रिवायत में आता है कि आदमी के हर अमल का बदला बढ़ा चढ़ा कर मिलता है। आम नेकी का बदला 10 गुना से लेकर 700 गुना तक भी हो जाता है, लेकिन रोज़ा ऐसी नेकी है कि जिसके मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाता है कि ये ख़ास मेरे लिए है, इसका बदला भी मैं ही दूंगा। कि इंसान ने अपनी ख्वाहिशात को तर्क किया, खाना पीना मेरे लिए तर्क किया। रोज़ादार को अल्लाह ताला जो जज़ा अता करेगा वो किसी को भी मालूम नहीं है, क्योंकि रोज़ा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर रखा जाता है। अल्लाह ताला ने जन्नत का एक ख़ास दरवाज़ा बना रखा है जिसका नाम बाबुर रैयान है। बाबुर रैयान में सिर्फ रोज़ादार ही दाखिल हो सकेगा। तो प्यारे दोस्तों, रोज़ादार के लिए अल्लाह की बेशुमार नेमतें हैं जिनका जिक्र करना नामुमकिन है। अल्लाह ताला रोज़ेदार से इतना खुश होता है कि अल्लाह ताला को उसके मुंह की बू पसंद है। अल्लाह ताला ने जन्नत में उसके लिए हूरें रखी हुई हैं। अल्लाह ताला ने जन्नत की नेमतें उसके लिए सजा रखी हैं, बल्कि पूरी जन्नत को ही सजा रखा है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने और इसमें अल्लाह की खूब इबादत करने और इसके साथ साथ अल्लाह को राज़ी करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मज़ीद ऐसी ही इस्लामी और मालूमाती वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल यूनिवर्सल इन्फो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा। हम मिलते हैं जल्द ही एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।